वबरकातुहू व्यूवर्स, हकीम मोहम्मद इमरान कमो आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूवर्स, आज जो मैं नुस्खा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, ये नुस्खा बालिग नौजवान से लेके 100 साल के बूढ़े तक के लिए ये नुस्खा कारआमद है। इस नुस्खे के अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे फ़वाइद ज़हूर परीद होंगे कि आपकी ज़िंदगी में एक अच्छी तब्दीली, मुस्बत तब्दीली ये नुस्खा लेके आएगा। ये नुस्खा उन नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर बेहतर है जिन्हें रोज़ाना एहतलाम होता है 2-2, 3-3 दफ़ा। ये नुस्खा पहले हफ्ते में ही अपने फ़वाइद दिखा देता है। जी हाँ, मेरी मुराद नौजवानों को होने वाली जो बीमारी है एहतलाम, ये उसका है। ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबी कोशिश करूँगा नहीं बनाऊँ, लेकिन थोड़ी सी आपको समझाने की खातिर इसकी वजूहात, असबाब और इलाज बयान कर देता हूँ ताकि आप लोगों की समझ में आ सके। व्यूवर, वीडियो के अंदर मैं आपको इस तफसील से अल्हम्दुलिल्लाह समझा दूँगा कि आप अपना इलाज आसानी से खुद कर लेंगे और आपको किसी तबीब के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने का तरीका अभी स्क्रीन पे आ जाता है, गोल दायरे में मैंने वाज़िया कर दिया सब्सक्राइब के। ये रेड बटन पे क्लिक करें और साथ ही ये बेल का बटन आ जाएगा, बेल पे भी क्लिक कर लें। इंशाल्लाह हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिला करेगा। अब आते हैं नुस्खे के, जो मैं बताता हूँ। जो नुस्खा एहतलाम का, कि एहतलाम होता किस वजह से है, इसकी क्या वजूहात हैं। एहतलाम की तारीफ़ ये होती है कि इंसान रात को नींद की हालत में खुद ब खुद फारग हो जाए, यानी उसकी मनी निकल जाए बग़ैर कोई जिनसी हरकत किए हुए, इसको एहतलाम कहते हैं। ठीक है, बाज़ नौजवानों को ये एहतलाम कच्ची नींद में भी हो जाता है, बाज़ गहरी नींद में को ख्वाब आ जाता है, उस वजह से भी हो जाता है। व्यूवर्स, इसका सबब क्या होता है, वजूहात क्या होती हैं। सबसे पहले तो होता है मनी का पतलापन, नंबर 2 मैदे की ख़राबी, नंबर 3 हर वक्त जिनसी और फहश ख्यालात में खोया रहना, नंबर 4 ज़रूरत से ज़्यादा जिनसी फेल सर अंजाम देना, जिस वजह से मनी की थैलियाँ कमज़ोर होती हैं और ज़रा सी भी मनी जमा हो तो वो मनी उगल देती हैं। इसके अलावा जो लोग खाना खाते हैं फ़ौरन सो जाते हैं, बाज़ इस वजह से भी मैदे में तज़ाबियत बढ़ती है और एहतलाम हो जाता है। दूध पीने के फ़ौरन बाद नीम गर्म दूध पीते हैं और फ़ौरन सो जाने से भी अमूमन एहतलाम हो जाता है। ठीक है जी। इसके अलावा जिन लोगों को ज़कावते हिस्स का मर्ज़ होता है, यानी सेक्स के ख्याल से कतरे आना और थोड़ी सी तहरीक से मतलब इंसान जिनसी तौर पर गर्म हो जाए, वो लोग जब रात को लेटे होते हैं, बिस्तर की रगड़ लगने से या चादर की या कपड़ों की रगड़ लगने से भी उनकी मनी निकल जाती है और सुबह उनको यही फील होता है जैसे एहतलाम हो गया हो। व्यूवर्स, ये तो मैंने सबब बता दिए हैं। अब आते हैं इसके इलाज की तरफ। इसके इलाज के लिए जो नुस्खा मैं एक अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी के तजर्बात का निचोड़ है, जो मैंने बुज़ुर्गों से सीखा, तिब की किताबों में जो हमें कॉलेज में पढ़ाई जाती थी उसमें पढ़ा, उस हवाले से मैंने एक तजर्बात के निचोड़ पे एक नुस्खा तैयार किया है जो नौजवानों में एहतलाम के साथ साथ जनियान के मर्ज़ को भी फ़ायदा देगा, उसके साथ साथ मनी को भी गाढ़ा करेगा। इसके साथ साथ सबसे बड़ी बात है कि मर्दाना ताकत में, यानी उज़व के पट्ठों में भी ताकत भर देगा। आते हैं इस नुस्खे के अज्जा की तरफ। सबसे पहले इसके अंदर आपने शामिल करना है सतावर। पहले मैं नुस्खे के अज्जा बताऊंगा, फिर उसके बाद इनकी मिकदार बता दूंगा ताकि आप आसानी से नोट कर लें और बना लें। सतावर नंबर 1, नंबर 2 मूसली सफ़ेद इंडियन, नंबर 3 ताल मखाना, नंबर 4 दारचीनी, नंबर 5 गूंद कीकर, नंबर 6 मिश्री। व्यूवर, इस नुस्खे के अंदर आपने मिश्री ही डालनी है, कोई मतलब मसनूई तरीके से बनी हुई आपने इसके अंदर चीनी नहीं डालनी। अगर कोई शुगर का मरीज़ है बेशक वो मिश्री शामिल ना करें। ठीक है जी। अगर आपको मिश्री नहीं मिलती तो फिर भी आप नुस्खा बना लें मिश्री के बगैर, फिर भी आपको अल्लाह के फजल से वही फ़ायदा होगा। मिश्री से ज़रा जायका खुशगवार हो जाता है और खाने में दवाई आसान हो जाती है, और इसका तिब्बी तौर पर आप कहें ना कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ ये नुस्खे का जायका बनाने के लिए होती है। अब आपने मिकदार कितनी लेनी है
غور سے سنا کریں. بار بار جب آپ فون کر کے میرے سے پوچھ رہے ہیں نا کتنی کتنی لینی ہے تو پھر یار میرا بھی دل دکھتا ہے کہ شاید میں بتانے میں کوئی کوتاہی کر رہا ہوں. ستاور 50 گرام, موسلی 50 گرام, تال مکھانا 50 گرام, دار چینی 50 گرام, گوند ککر 10 گرام. یہ دیکھیں گوند ککر کتنی صاف ستھری ہے, یہ ککر کی گوند ہے کتنی زبردست, اور اسی طرح کی آپ نے لینی ہے. یہ نہ ہو کہ ادھر کوڑے والی اٹھا کے لے آئے, عموماً پنساری کوڑے والی دے دیتے ہیں. یہ دیکھیں موتیوں کی طرح چمک رہی ہے اللہ کے فضل سے. اور مصری آپ نے لینی ہے 100 گرام. ٹھیک ہے جی. اب نسخے کے اجزاء بھی میں نے بتا دیے. اب آپ نے اس کو تیار کیسے کرنا ہے سن لیں. آپ نے اسے کسی گرائنڈر میں یا ہاون دستے میں آپ نے ڈال کے اس کو پیس کے آپ نے سفوف بنا لینا ہے. سفوف بنا کے اسے کسی ایئر ٹائٹ جار میں سنبھال لیں. اور ایک یہ ہاون دستے سے مجھے یاد آ گیا, ایک دوست نے مطلب میرے ویورز ہی ہیں, دوست بھی ہیں, بھائی بھی, انہوں نے مجھے ویڈیو کا چھوٹا سا کلپ بھیجا. ایک حکیم صاحب جناب وہ ویڈیو جو ہاتھ دکھا کے ویڈیو بناتے ہیں, حکیم تو نہیں ہے لیکن نسخے آپ بتا رہے ہیں تو حکیم ہو ہی گئے ہیں. ان کو ہاون دستہ پنجابی میں اسے کہتے ہیں جناب, اللہ آپ کا بھلا کرے, امام جستہ. تو وہ جناب اس کا ایک ایسا عجیب و غریب نام لے رہے تھے, ہمارا جناب ہنسی نہ رکے کہ یہ بھائی صاحب ہاون دستے کو کیا سے کیا بنا دیا. بہرحال چھوڑیں اس بات کو. یہ آپ نے نسخے کا تیاری کا بھی طریقہ سمجھ لیا, نسخے کی مقدار بھی سمجھ لی. آپ آتے ہیں یہ کھانا کس طرح ہے. ویورز آپ نے یہ صبح آدھا چمچ بڑا, ایک ہوتا ہے نا ٹی سپون, 2 چمچ ہوتے ہیں, ایک ٹی سپون ایک ٹیبل سپون, چھوٹا چمچ اور بڑا چمچ. آپ نے بڑا چمچ اگر لینا ہے تو وہ آپ آدھا لیں, اگر چھوٹا چمچ لینا ہے تو پورا. آپ ذہن میں یہی رکھیں کہ ہم نے ٹی سپون سے ہی کھانی ہے, چھوٹے جو چائے والا جسے چائے کی چینی ملاتے ہیں. 1 چمچ دودھ کے ساتھ صبح خالی پیٹ, نہار منہ جسے ہم کہتے ہیں, کھانے سے پہلے تقریباً اتنا پہلے کہ گھنٹہ سمجھ لیں, گھنٹہ پہلے آپ نے کھانے سے کھا لینا دودھ کے ساتھ. سردیاں ہوں تو نیم گرم دودھ, اگر سردیاں نہ ہوں تو دودھ گرم نہیں ہونا چاہیے, نہ ہی فریج کا ٹھنڈا ہونا چاہیے, نارمل دودھ ہونا چاہیے جو نارمل ٹیمپریچر ہے اس کا. ٹھیک ہے جی. اور دوسری خوراک آپ نے شام کو 6 بجے لینی ہے. اسی طرح مطلب جب آپ دوپہر کا کھانا کھا چکے ہوتے ہیں تقریباً 2 بجے, کھانے سے تقریباً 3-4 گھنٹے بعد آپ نے پھر لے لینا ہے 1 چائے والا چمچ دودھ کے ساتھ. اسی طرح جیسے میں نے بتایا کنڈیشن. رات کو آپ نے جب سونا ہے تو سوتے وقت آپ نے دودھ نہیں پینا, یہ ذہن میں رکھ لیں, میں نے پہلے بھی کہا. اب یہ احتلام کے مریض یہ سن لیں, آپ نے اسپیشل احتیاطیں کیا کرنی ہے. سب سے پہلے تو آپ نے اپنے جو ہمارے ویورز جو مسلمان نہیں ہیں وہ بھی اپنے اپنے مذہب کے مطابق اپنی مذہبی تعلیمات کی طرف توجہ دیں, اور ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں وہ بھی اپنے مطلب جو پنجگانہ نماز ہے وہ مطلب پابندی سے پڑھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ خیالات کو پکیزہ رکھیں. سب سے پہلی تو شرط یہ ہے اگر آپ احتلام کے مریض ہیں اور اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں. نمبر 2, آپ نے کھٹی تلی چیزوں تیز مسالوں کا پرہیز کرنا ہے, جنسی سرگرمیوں کا پرہیز کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ بستر پہ لیٹتے ہیں, مطلب ہوتا ہے نا بعض جگہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے, بستر پہ 2-3 مطلب دوست لیٹ جاتے ہیں یا بھائی یا کزن, آپ نے علیحدہ لیٹنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے سونے سے کم از کم 6 گھنٹے پہلے دودھ یا 4 گھنٹے پہلے دودھ پینا ہے. سونے سے 2 گھنٹے پہلے کھانا کھانا ہے, اور رات کو تلی کھٹی چیز نہیں بالکل بھی کھانی. یہ چیزیں آپ احتیاط کریں گے پھر آپ کو احتلام کے مرض سے آرام آئے گا. ویورز میں نے کوشش کی ہے ویڈیو چھوٹی سے چھوٹی بناؤں, لیکن جو بتانے والی چیزیں ہیں وہ لازمی آپ کو بتانی پڑیں گی. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ اور بے شمار احتیاط ہیں, ان میں آپ سمجھ لیں کہ آپ نے اگر آپ باڈی بلڈنگ وغیرہ کرتے ہیں یا ورک آؤٹ وغیرہ کرتے ہیں تو وہ جناب آپ اللہ آپ کا بھلا کرے وہ بھی تھوڑی ذرا جب تک احتلام کے مرض کو آرام نہیں آتا تھوڑا اس کی ذرا سپیڈ کم کر دیں, یعنی زیادہ ضرورت سے زیادہ ورک آؤٹ نہ کریں. تو ویورز اگر آپ ان ہدایت پر عمل کریں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے یہ احتلام جیسے موذی مرض سے آپ کو آرام آ جائے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.